अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। जब अल्लाह तबारक व ताला किसी बंदे को मुश्किल तरीन वक्त से निकाल कर उरूज पर लाना चाहता है, और जब बंदे को अल्लाह ताला मुश्किल हालात से निकालता है, इसमें कुछ ऐसी निशानियां और अलामतें हैं कि जब बंदा उन चीजों पर डट कर अमल करता रहेगा और उन पर जमा रहेगा तो यकीनन अल्लाह ताला उस बंदे को मुश्किल वक्त से निकाल कर उरूज पर ला देगा। क्या हैं वो अलामतें और निशानियां कि जो बंदे को मुश्किल वक्त में भी करते रहना चाहिए? आज की इस वीडियो में हम जानेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, दो सूरतें हैं मुश्किल हालात के आने की। पहली ये कि इंसान से बाज मर्तबा कुछ खताएं और कुछ गलतियां ऐसी हो जाती हैं कि जिसकी बुनियाद पर इस बंदे को उन गुनाहों की सजा मिलती है कि जिसको इंसान ये समझता है कि ये मेरे लिए मुश्किल हालात हैं। और दूसरी सूरत ये है कि बंदा तो बड़ा नेक है, नमाजों का पाबंद है, जिक्र वो अज़कार का भी पाबंद है और अल्लाह ताला के हुक्मों पर अमल करने की मुकम्मल कोशिश करता है, लेकिन उस पर मुश्किल हालात बने हुए हैं। तो ये सजा नहीं है बल्कि अल्लाह की तरफ से एक आजमाइश और इम्तिहान है। और जब बंदा अल्लाह ताला की आजमाइश में आता है और आजमाइश में आने के बाद जब बंदा अल्लाह की जात पर और अल्लाह की कुदरत पर और अल्लाह की तरफ से मिलने वाले इनामात पर यकीन रखता है, तो यकीनन अल्लाह ताला उसे अनकरीब एक बहुत बड़ी नेमत से नवाजेगा। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, मुश्किल के साथ आसानी है। तो यकीन रखना उसकी कही हुई बात में हिकमत होती है, लेकिन हम नहीं समझते। वकान अल्लाहु अलीमन हकीमा, और अल्लाह ताला सब कुछ जानने वाला, बड़ी हिकमत वाला है। और कभी तो ऐसा होता है कि इंसानी जिंदगी में एक मर्तबा इतने खतरनाक हालात आते हैं कि इस चीज का कभी उसने अंदाजा नहीं किया होता और कभी इसने ऐसे हालात का सोचा भी नहीं होता, लेकिन उस पर ऐसे हालात आते हैं ताकि अल्लाह ताला अपने बंदों के ईमान को टटोलें और उनके ईमान को देखें। क्या ये मेरी आजमाइश पर मुकम्मल तौर पर सब्र करता है या सब्र नहीं करता, या मुकम्मल तौर पर इसका मेरे ऊपर ईमान है या नहीं? क्या ये बंदा कि जिसको मैंने आजमाइश में मुब्तला किया है, जिसको मैंने हालात में घेर लिया है, तो क्या ये मुझसे मांगता है या नहीं मांगता? मुश्किल हालात के दूर होने के लिए मुझसे दुआएं करता है या नहीं करता? तो अल्लाह ताला ये सारी चीजों में, मुसीबतों में, आजमाइश में, मुश्किल हालात में डालकर बंदे को आजमाता है। इस मौके पर हमें क्या करना है? पहले तो ये समझना है कि मोमिन मुश्किल में बिखरता नहीं निखरता है, और इस मौके पर सबसे पहली चीज है सब्र। तो सब्र करें और अल्लाह पर भरोसा रखें। आपकी आंसुओं से भीगी हुई कोई भी रात और तकलीफ में गुजरा हुआ कोई भी दिन कभी रायगा नहीं जाता, क्योंकि जिंदगी का हर आसान और तकलीफ दह लम्हा अल्लाह पाक के किसी अजीम मंसूबे का हिस्सा होता है, जो कभी तो जल्दी समझ में आ जाता है और कभी इंतजार करना पड़ता है। हर सब्र की एक कहानी है और हर दुआ की एक मंजिल। कभी ये न सोचना कि तुम्हारा ये सब्र बगैर फल के ही रह जाएगा, और कभी ये गुमान न करना कि तुम्हारी दुआएं जाये हो जाएंगी। और खूब अच्छी तरह समझ रखें कि दुख, दर्द, तकलीफ अगर अल्लाह की नाराजगी होती तो नबियों को कभी न मिलती। ये एक नेमत है जो इंसान को अल्लाह का रास्ता बताती हैं। तो इसीलिए अगर आप किसी आजमाइश या तकलीफ से गुजर रहे हैं तो ये सोचकर सब्र कर लें कि आप अल्लाह के पसंदीदा बंदों में से एक हैं, क्योंकि वो अपने पसंदीदा बंदों को ही आजमाता है। और जब मामलात बहुत बिगड़ जाएं और हालात कंट्रोल में न आए तो दिल पर हाथ रखिए और दिल की गहराई से पूरे यकीन के साथ इन अल्फाज को दोहराइए, व उफव्विज़ु अमरी इलल्लाह। मैं अपना मामला अल्लाह के सुपुर्द करता हूं, वह तमाम बिगड़े काम संवार देगा इंशाअल्लाह। और जो बंदा सब्र कर लेता है, सब्र पर डटा रहता है, तो ऐसी अलामत और निशानी है कि अल्लाह ताला इस सब्र के बदले उसको बेहतरीन चीज अता करेगा। अल्लाह ताला उसको बेहतरीन इनाम से नवाजेगा। अल्लाह ताला उसकी कदर करेगा। अल्लाह ताला उसके सब्र की कदर करके उसको बेहतरीन अजर से नवाजेगा। दूसरी चीज कि जब बंदा मुश्किल हालात से गुजरता है या मुसीबतों में घिर जाता है, फिर उसे कोई जरिया या सबब भी नजर नहीं आ रहा होता, तो उस वक्त क्या करता है कि अल्लाह से ताल्लुक को मजबूत नहीं करता कि न नमाज से करीब है, न जिक्र वो अज़कार से करीब है, बल्कि नमाज से भी दूर हो गया और जिक्र वो अज़कार से भी दूर होता चला गया। और फिर उसके दिमाग में ये बात आती है कि जब मैं इन हालात से निमट जाऊंगा और जब ये मुश्किल तरीन वक्त मुझसे गुजर जाएगा और मैं अपनी कोशिशों से, अपनी मेहनत से, अपने दिमाग से ये सारी चीजें और सारे हालात को बदल दूंगा,
تو پھر میں اللہ کی طرف آ جاؤں گا، پھر میں نمازیں پڑھوں گا، پھر میں ذکر و اذکار میں لگ جاؤں گا اور تسبیحات لے کر کے بیٹھ جاؤں گا۔ میرے عزیزوں، یہ ہماری سوچ بالکل غلط ہے۔ مشکل وقت ہے اور مشکل ترین وقت میں اللہ سے مانگنا گویا کہ یہ مشکل حالات کو ختم کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ مشکل ترین وقت میں اللہ کے ذکر کو نہ چھوڑنا اور اللہ کے ذکر کو کرتے رہنا اور اللہ کو یاد کرتے رہنا کہ ہمارے لیے مشکل وقت میں جب ہمارے ساتھ کوئی نہ ہو، اس وقت اللہ ہمارے ساتھ ہوتا ہے۔ اور جب زبان و دل ذکر الہی سے تر ہوں اور دل اللہ پر بھروسہ کر لے تو زندگی کی سختیاں انہیں نقصان نہیں پہنچا سکتے، کیونکہ خلوت میں آنسوؤں سے چہرہ تر کرنے والے اور جلوت میں اپنی مسکراہٹ سے زندگی کا خیر مقدم کرنے والے لوگ ہی رب العالمین کے پسندیدہ ہیں، اور ہر مشکل میں رب ان کے لیے کافی ہے۔ تو دو چیزیں ہو گئیں، ایک تو صبر، جس شخص نے صبر کر لیا تو سمجھ لو کہ وہ کامیاب ہو چکا، اور دوسرا مشکل وقت میں اللہ کو یاد کرتے رہنا۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے بار بار کئی جگہوں پر ذکر کی ترغیب فرمائی ہے، ذکر کی تلقین فرمائی ہے۔ اور اب تیسری چیز کی طرف آتے ہیں۔ تیسری چیز ہے دعاؤں کا اہتمام کرنا۔ جو بندہ مشکل وقت میں ہوتا ہے تو پھر اسے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا ہے، اسے کچھ نظر نہیں آ رہا ہوتا ہے کہ میں کیا کروں، تو مشکل وقت میں کثرت سے اللہ سے اپنے حالات کے بدلنے کے لیے دعائیں کرتے رہنا۔ دعائیں ان دیکھی ہوتی ہیں لیکن وہ ناممکن چیزوں کو ممکن بنا دیتی ہیں۔ معجزات کرنا اللہ کا کام ہے، ہمارا کام بہت آسان ہے۔ دعا، یقین اور صبر۔ مصائب اور آزمائشیں تو سب پر آتی ہیں، کوئی ان سے ہیرے کی مانند نکھرتا ہے تو کوئی اپنا آپ ہی کھو دیتا ہے۔ وہ آزمائش جس میں آپ ثابت قدمی سے ڈٹے رہیں اور رب کی نافرمانی سے بچے رہیں، وہ زمین سے اٹھا کر آسمان کی جنتوں کا وارث بنا دیتی ہے۔ درد کا سجدہ ہو اور اللہ نہ ملے، سسکیوں کی پکار ہو اور وہ نہ سنے، آنسوؤں سے بات کرو اور وہ آنسوؤں کی زبان کو نہ سمجھے، دل تکلیف سے پھٹ رہا ہو اور وہ تمہارے ٹوٹے دل کی تکلیف کو نہ سمجھے، صبر کی آخری حد ہو اور وہ نہ جانتا ہو، بے جان آنکھیں اس کو اٹھا کر دکھاؤ اور وہ دعاؤں پر کن فیکون نہ کہے۔ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ وہ رب بہت رحیم ہے، تھام لے گا۔ پکار کر تو دیکھو، اور جب تم مانگو تو یہ مانگو کہ وہ ان چیزوں میں تمہارے صبر کا امتحان نہ لے جن سے تم بے حد محبت کرتے ہو۔ اللہ دیکھتا ہے جب تم نم آنکھیں لیے آسمان کی جانب دیکھتے ہو۔ اللہ دیکھتا ہے جب تم دعا کے لیے ہاتھ اٹھا کر خاموش ہو جاتے ہو۔ اللہ واقف ہے تمہاری ہر تکلیف اور ہر پریشانی سے۔ اللہ کو اندازہ ہے جب تم صبر کرتے کرتے تھک جاتے ہو۔ اللہ کو ہر اس لمحے کی خبر ہے جب تم بے بس ہو کر خاموش ہو جاتے ہو۔ یقین رکھو، صبر رکھو۔ امید رکھنے والوں کو اللہ کبھی نا امید نہیں ہونے دیتا۔ جانتے ہو تم خاص کیوں ہو؟ کیونکہ تم ہر بار صبر کر لیتے ہو، تم شکوہ نہیں کرتے، تم خود کو بدل رہے ہو، تمہاری تنہائی میں رب سے باتیں ہوتی ہیں، تم نے مقصد حیات کو جاننا شروع کر دیا ہے، تمہاری امید اللہ سے ہے۔ ان حالات میں جب کچھ بھی تمہارے حق میں نظر نہیں آتا، کیونکہ تمہیں اللہ نے چن لیا ہے، اور جن کو وہ چن لیتا ہے ان کو خاص کر دیتا ہے۔ اور آخر میں جاتے جاتے میرے ساتھ اس دعا پر آمین کہیے، نہ جانے کس کی آمین پر اللہ کن کہہ دے۔ یا اللہ، ہم آپ سے اپنے صغیرہ کبیرہ گناہوں اور نافرمانیوں کی معافی مانگتے ہیں۔ آپ ہمیں پریشانیوں، مشکلوں، مصیبتوں، محتاجیوں، بیماریوں، تنگ دستی، بے بسی اور دور حاضر کے فتنوں سے محفوظ فرمائیے۔ ہمارے دل و دماغ کو اتنی وسعت عطا فرمائیے کہ ہم ان مشکلات سے نکلنے کی تدبیر کر سکیں۔ اے اللہ، اگر ہماری تقدیر میں کوئی بدبختی لکھی ہو تو اے میرے رب، آپ اسے خوش قسمتی میں بدل دیجئے۔ اگر کوئی شر لکھا ہو تو خیر میں بدل دیجئے، اگر گمراہی لکھی ہو تو ہدایت میں بدل دیجئے۔ آمین ثم آمین۔ اس ویڈیو کو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجئے گا تاکہ آپ کا اور ہمارا رابطہ بنا رہے۔ جزاک اللہ۔